अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी उर्दू की टीचर मिस उमेरा। आज मैं आप लोगों को हमदे बारी ताला के नाम से एक नज़म पढ़ा रही हूँ। आइए इसको पढ़ते हैं। हर बंदा कह रहा है सबसे बड़ा खुदा है, फूलों की भी सदा है, सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा खुदा है। शम्सो कमर को देखो, शजर हजर को देख परखो, बुलाए के सना है, सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा खुदा। हर चीज़ ने उसी के कुन से करार पाया, कुरान ने कहा है सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा खुदा। मुश्ताक पे करम है रब्बे करीम का, तो उसकी यही सना है, सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा खुदा है। अच्छा, इस नज़म के शायर हैं मोहम्मद मुश्ताक हुसैन कादरी साहब, जिन्होंने ये नज़म लिखी है। आपको पता है कि ये नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाती है वो हम्द कहलाती है। ठीक है। अच्छा, शायर ने इस नज़म में अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की है कि हर बंदा कह रहा है, हर शख्स कह रहा है कि सबसे बड़ा अल्लाह ताला है, इसके सिवा कोई माबूद, हम किसी और की इबादत नहीं करते और ना ही हमें करनी चाहिए। उसकी नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। ठीक है। फूलों की भी सदा है, यानी अगर हम देखें फूलों, जब हवा चलती है फूल भी खुशी से झूम रहे होते हैं, तो वो भी दरअसल ये हमदो सना कर रहे होते हैं कि सिर्फ अल्लाह ही सबसे बड़ा है। शम्सो कमर को देखो, शम्स कहते हैं सूरज को, कमर कहते हैं चाँद को। शम्सो कमर को देखो, शजरो हजर को देखो, शजर कहते हैं दरख्त को, हजर कहते हैं पत्थर को परखो, वो लायक सना है, सबसे बड़ा खुदा, यानी अल्लाह ताला की निशानियाँ मौजूद हैं इन सारी चीज़ों में, चाहे वो सूरज हो, चाहे चाँद हो, चाहे पत्थर हो, चाहे दरख्त हो। ये ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान इसको कभी नहीं बना सकता। तो सिर्फ़ और सिर्फ हम्द और सना किसके लिए है? सिर्फ अल्लाह ताला ही है, जो सबसे बड़ा है, उसी की हम्द और सना हम पर लाज़िम है। हर चीज़ ने उसी के कुन से करार पाया। जब अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई तो सब क्या कहा था? कुन कहा। कुन मतलब हो जा, फयकुन हो गया। तो हर चीज़ जो है वो अल्लाह ताला के एक कुन कहने से हर चीज़ जो है वो बन गई, तख्लीक में आ गई। कुरान ने कहा है सबसे बड़ा खुदा है, सबसे बड़ा। अल्लाह ताला की किताब कुरान मजीद, उसमें अल्लाह ताला ने ये बात सबको बता दी, सबसे बड़ा खुदा है। मुश्ताक पे करम है रब्बे करीम का, तो मुश्ताक शायर का नाम है मोहम्मद मुश्ताक हुसैन कादरी, उनका तखल्लुस है मुश्ताक। उन्होंने क्या कहा कि मुझ पर सिर्फ करम है अल्लाह ताला का, उसकी यही सना है सबसे बड़ा। और ये अल्लाह ताला के करम की वजह से वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला को की हम्द सना करते हैं और उनके लिए नस्बें लिखते हैं और उनके बताए हुए उसको लिखो मुताबिक ज़िंदगी बसर करते हैं। तो हमने आज क्या पढ़ा कि हमदे बारी ताला एक ऐसी नज़म जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाती है, उसे हमदे बारी ताला कहा जाता है। हमदे अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतें हैं हमारे पास। ज़मीन में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिनका हम शुक्र अदा नहीं कर सकते और ना ही हम उनको शुमार कर सकते हैं। उन चंद चीज़ों के नाम जैसे हमारे पास पौधे, फल, फूल, पेड़, पानी, हवा, दरिया, समंदर, ये सारी नेमतें ऐसी हैं जिनका हम कभी भी शुक्र अदा कर ही नहीं सकते। और इसी तरह से बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम शुमार भी नहीं कर सकते। इसी तरह अल्लाह ताला ने आसमान पे ऐसी चीज़ें बनाई हैं जो हमें हम ना सिर्फ हमें देखने में भली लगती हैं बल्कि वो हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी में शामिल हैं। जैसे सूरज है, जब सूरज निकलता है तो हर तरफ रोशनी छा जाती है, दिन फैल जाता है। ठीक है। फिर अब दिन का वक्त होता है तो हम काम में लग जाते हैं। जब हम काम करते हैं और थक जाते हैं तो अल्लाह ताला ने आराम के लिए हमारे लिए रात बना दी है। अंधेरा हो जाता है, हर तरफ चाँद की धीमी धीमी मध्यम रोशनी फैल जाती है, तो पुरसुकून हो जाता है। तो वो टाइम क्या होता है, वो वक्त ऐसा होता है कि हम उस वक्त आराम करें, ताकि हम दूसरे दिन जब उठें दिन के वक्त काम करने के लिए तो बिल्कुल तरोताज़ा हों। तो अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में से ये एक नेमत ये भी है। अच्छा, अल्लाह ताला ने हर चीज़ को सिर्फ अल्लाह ताला ने एक लफ्ज़ कहा कुन, कि हो जा, और हर चीज़ जो है अल्लाह ताला के हुक्म की ताबे थी और फ़ौरन हो गई। तो अल्लाह ताला ने सिर्फ कुन कहा और दुनिया बन गई। उसकी यही सना है, वो सिर्फ लायक हम्द सना कौन है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है, कि उसके जैसा कोई नहीं, ना ही उसका कोई शरीक है। वो अकेला है और अकेला ही रहेगा।
ٹھیک ہے، نہ اس کو اونگ آتی ہے اور نہ ہی اسے نیند آتی ہے، وہ ہر ایک کے دلوں کا حال بھی جانتا ہے، ٹھیک ہے۔ شاعر یہاں پر کہہ رہے ہیں کہ سب سے بڑا کرم اللہ تعالیٰ کا ان پر ہر وقت کرم ہے، اسی لیے وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتے رہتے ہیں کہ اللہ ہی سب سے بڑا ہے۔ اچھا، اب آپ دیکھیں صفحہ نمبر 2 پہ الفاظ معنے، کچھ الفاظ یہاں لکھے ہوئے نئے۔ صدا مطلب آواز، شمس سورج، قمر چاند، حجر درخت، شجر درخت، حجر پتھر، لائق ثنا تعریف قابل، کن مطلب ہو جا، کہنا، ٹھیک ہے۔ اب سرگرمیاں جو ہیں وہ ہم کرنے سے پہلے ایک کام ہی کریں گے کہ آپ لوگ اپنی کاپی میں میقات اول کا تعارفی صفحہ بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ سب سے پہلے آپ لوگ میقات اول لکھیں گے، تعارفی صفحہ بنائیں گے اس کا، اور اس کو اچھا سا کلرفل آپ لوگ بنا سکتے ہیں۔ پہلے صفحے پہ آپ لوگوں کو یہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ میقات اول کر لیں گے، پھر اس کے بعد ہم دوسرے صفحے پہ بنائیں گے فہرست۔ فہرست کہتے ہیں انڈیکس کو، ٹھیک ہے۔ فہرست بنائیں گے، فہرست میں ہمارے 4 کالم بنیں گے۔ پہلا ہوگا نمبر شمار، دوسرا ہوگا تاریخ، تیسرا ہوگا عنوان، اور چوتھا ہوگا دستخط، ٹھیک ہے۔ اب ہمیں کرنا یہ ہے کہ نمبر شمار میں تو ہمارا آئے گا نمبر 1، پہلا چیپٹر پڑھا ہے ہم نے تو نمبر 1 لکھیں گے۔ تاریخ آج کی ڈال لیتے ہیں، 25/6/20، ٹھیک ہے۔ 25/20 حمد باری تعالیٰ۔ عنوان ہمارا کیا ہے، چیپٹر ہم نے پڑھا حمد باری تعالیٰ، ٹھیک ہے۔ اب جب ہم یہ فہرست بنا لیں گے، اس کے بعد والے صفحے پہ ہمیں حمد باری تعالیٰ کا، اچھا یہ ساری چیزیں جو آپ ہیڈنگز ڈال رہے ہیں یہ سب بلو کلر سے لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ یہ سب بلو کلر سے ہوگا اور یہ پینسل سے بنے گا سب، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم دوسرے پیج پہ آ جائیں گے جہاں پر ہم حمد باری تعالیٰ کا ٹائٹل پیج بنائیں گے۔ جس طرح سے ابھی آپ نے میقات اول کا بنایا، اسی طرح کلرفل حمد باری تعالیٰ کا اس کو ڈیکوریٹ بھی کر سکتے ہیں آپ، اچھا سا ایک ٹائٹل پیج بنائیں گے آپ، ٹھیک ہے۔ اچھا، حمد باری تعالیٰ کے بعد اب ہم نیکسٹ پیج پہ، الفاظ میں نے تو ہمارے کتاب میں لکھے ہوئے، اس لیے ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے اس چیز کی کہ ہم دوبارہ اس کو کاپی کریں۔ اب ہم کریں گے سرگرمیاں، ٹھیک ہے۔ سرگرمیاں کریں گے، پہلی سرگرمی کیا ہے ہماری، حمد کو درست تلفظ اور تاثرات سے پڑھیے اور زبانی یاد کیجیے، ٹھیک ہے۔ کوشش کریں کہ اچھے تلفظ اور تاثرات سے پڑھیں، تاکہ میں اس ویڈیو میں بھی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میں نے کس طرح تلفظ کے ساتھ پڑھا ہے، آپ لوگ بھی اسی طرح سے پڑھنے کی کوشش کیجیے، اپنے تلفظ کو صحیح کیجیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد سرگرمی نمبر 2 ہے ہمارے پاس سوالوں کے جواب لکھیے۔ سب سے پہلا سوال کیا ہے، پھولوں کی صدا سے شاعر کی کیا مراد ہے، ٹھیک ہے۔ میں آپ کو اس کا جواب یہاں لکھ رہی ہوں، آپ اپنے پاس نوٹ ڈاؤن کر لیں۔ سوال آپ لوگ کتاب میں سے اتاریں گے، جواب میں آپ لوگوں کو یہاں بورڈ پر لکھ دے رہی ہوں۔ پھولوں کی صدا سے میں نے آپ لوگوں کو بھی بتایا تھا کہ جب ہوا چلتی ہے تو پھول جو ہے خوشی میں جھوم رہے ہوتے ہیں، تو دراصل وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کر رہے ہوتے ہیں، تو ہوا کی وجہ سے، ہوا کے چلنے سے پھول جھومتے ہیں، اور یہی پھولوں کی صدا ہے کہ وہ اللہ کی حمد و ثنا
کرتے ہیں. پھولوں کی صدا یعنی اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا چلنے پر. ٹھیک ہے. سوال نمبر 2. اسی طرح سوال نمبر 2، شمس و قمر سے اللہ تعالیٰ کی کون سی صفت ظاہر ہوتی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی کون سی صفت ظاہر ہوتی ہے کہ وہ لائق حمد و ثنا ہے اور اس سے بڑھ کر کوئی نہیں ہے، اس سے بڑھ کر کوئی نہیں، کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ نے کن کہا اور ہر چیز بن گئی. اللہ تعالیٰ کی کون سی صفت ظاہر ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شمس و قمر اللہ تعالیٰ کی. جی سوال نمبر 2 تھا ہمارا، شمس و قمر سے اللہ تعالیٰ کی کون سی صفت ظاہر ہوتی ہے؟ جواب آپ اس کا لکھیے. شمس و قمر سے اللہ تعالیٰ کے سورج اور چاند کے خالق اور مالک ہونے کی صفت ظاہر ہوتی ہے. ٹھیک ہے. شمس و قمر سے اللہ تعالیٰ کے سورج اور چاند کے خالق اور مالک ہونے کی صفت ظاہر ہوتی ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں سوال نمبر 2 تک ابھی ہم نے کیا ہے، باقی ہم کام نیکسٹ اپنے لیکچر میں کریں گے. یہ ہمارا پہلا لیکچر تھا، اس کے بعد ہم جب دوسرا لیکچر کریں گے تو مزید جتنے بھی کام ہیں وہ ترتیب بار ہم کرتے چلے جائیں گے. ٹھیک ہے. آپ لوگ اپنی لکھائی پر خاص توجہ دیں، ٹائٹل پیج بنانے یعنی تعارفی صفحہ بنانے پر خاص توجہ دیں، انڈیکس بنائیے، فہرست بنائیے، یہ ساری چیزیں مکمل کیجیے اپنی، تاکہ آپ لوگ وقت ضرورت آپ لوگ اپنا کام اپ ٹو ڈیٹ کرتے رہیں. بہت شکریہ.